अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम मुकाबिल पब्लिक के साथ में खुशामदीद। मैं हूँ मारिया जदूद। मेरे साथ मौजूद हैं रऊफ क्लास्ट्रा साहब और आमिर मतीन साहब। नाज़रीन, 2 साल में 5 आईजीज तब्दील हो चुके हैं। इनाम गनी नए आईजी तैनात हो चुके हैं। शुएब दस्तगीर को हटाने की क्या वजह बनी है? आईजी पंजाब शुएब दस्तगीर और सीसीपीओ लाहौर उमर शेख के दरमियान आखिर इख्तलाफात हैं क्या? ये मामला कहां से शुरू हुआ, कहां पर आकर रुका? इसके साथ साथ हम ये भी डिस्कस करेंगे कि अभी तक 2 साल हो चुके हैं, पीटीआई की हुकूमत एक मुस्तकिल आईजी पंजाब को क्यों नहीं दे सकी है। इसके हवाले से आज की कैबिनेट मीटिंग में डिस्कशन भी हुई है। इसकी क्या इनसाइड स्टोरी है, इस पर बात करेंगे। इसके साथ साथ आज की ही कैबिनेट मीटिंग में हमने देखा कि एससीसीपी ऑफिसर साजिद गोंदल साहब की जो इगवा का इशू है उससे मुतालिक भी बात हुई है और वजीर आज़म ने इंतहाई दुख का भी इजहार किया है। वो ये कह रहे हैं कि इसके हवाले से हमें कमेटी बनाई है और इनकी जल्द बाजियाबी के लिए भी उन्होंने नेक ख्वाहिशात का भी इजहार किया है। इसकी इनसाइड स्टोरी क्या है, मजीद क्या डेवलपमेंट होगी, इस पर ही बात करेंगे। इसके साथ साथ हमने आज की कैबिनेट मीटिंग में वजीर आज़म और तारिक बशीर चीमा के दरमियान लफ्जों का तबादला देखा है। उसकी क्या स्टोरी है, क्या इशू बना जिस पर लफ्जों का तबादला हुआ है, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। क्लास्टर साहब, सबसे पहले मैं आपकी जानिब आऊंगी। क्या है, अभी तक एक मुस्तकिल आईजी कोई टिकता नहीं है, आते हैं चले जाते हैं। क्या इख्तलाफात शुरू हुए हैं और अभी कहां पर स्टैंड कर रहे हैं? बड़ा सारा दिन मेरा ख्याल हमने देखा है जो कुछ भी हुआ है। जिनको पहले से पता था, जो उनके लिए कोई हैरान कुन स्टोरी नहीं है कि ये शुएब दस्तगीर साहब जो हैं वो पिछले के ये 3-4 दिनों से बड़े अनकम्फर्टेबल थे, क्योंकि उनका ये ख्याल था कि उमर शेख साहब को लाया गया है तो ये ठीक फैसला नहीं है। वो चाहते थे अपना बंदा जो ऑलरेडी उनके थे जुल्फ़कार हमीद साहब, वो उनके हक में थे और उनकी ये शिकायत थी कि मेरे बगैर, मुझसे पूछे बगैर जो है तो इनको लाया गया, उमर शेख साहब को यहाँ पे ये ले के हैं। उन्होंने पहले गए और बात भी की इनके साथ, वज़ीर आला साहब जो हैं उनके साथ कोई इशू रेज़ किया, जी आपने कैसे किया है, क्यों किया है। अब जवाबन जो उन पे लगा है, कोई थोड़े से इल्ज़ाम सामने आ रहे हैं, तो उन्होंने ये भी कहा वहाँ पे उमर शेख साहब जो हैं, जो उन्होंने पहली मीटिंग की है तो शायद उन्होंने कोई प्रॉपर ड्यू रिस्पेक्ट इनको नहीं दी, इनको शुएब दस्तगीर साहब को जो उन्होंने मीटिंग की है तो कुछ उसमें ऐसी गुफ्तगू हुई है जो आईजी साहब को रिपोर्ट हुई है। सो उस पर भी शायद वो ऑफेंड थे, नाराज थे। लेकिन जो रिपोर्ट यहाँ फेडरल हुकूमत पे आई है, अब उसमें आप देख लें उमर शेख साहब जितने ताकतवर क्यों ना हो जाएं, अब एक आईजी से तो नहीं हो सकते ना, उस पर चीफ मिनिस्टर साहब, उन्होंने तो तबादला नहीं करना था। अब तबादला करना था 2 लोगों ने, अगर उनकी कंसेंट होती तो उसके बाद आईजी साहब ने रहना था या जाना था। वो थे चीफ मिनिस्टर बुज़दार साहब और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब। बल्कि अगर इनमें से आपने एक को पिक करना हो तो सिर्फ एक अगर बचते तो इमरान खान साहब ने फैसला करना था कौन रहेगा नहीं रहेगा। तो मेरा ख्याल आईजी साहब ने, ये उनका ख्याल था कि शायद मुझे नहीं हटाया जाएगा, क्योंकि पिछली जो चेंजेस हुई थी आपको याद होगा तो उस वक्त चीफ सेक्रेटरी साहब को हटा दिया गया था, मेजर आजम सलमान साहब को, इनको रिटेन किया गया था क्योंकि इनके बारे में ये था कि शायद ये जेल कर रहे हैं उनके साथ और चीफ मिनिस्टर के साथ बड़े अच्छे चल रहे हैं। अब की दफ़ा ये हुआ है इनकी नौकरी जाने की, अगर नौकरी मैं कह रहा हूँ रिमूवल की, जो मेन रीज़न ही इट वाज ऑन द कॉर्ड्स। उमर शेख साहब और नो उमर शेख साहब जो मेरी इत्तला है आईजी साहब ने जाना था, उसकी वजह वो बड़ी इंटरेस्टिंग है, बहुत कम लोगों को पता है। आज नवाज लीग ने बड़ा इनके हक में आके आपको देखो कैंपेन चलाई है, बड़ा उन्होंने, बल्कि मैं कहीं देख रहा था अगर ठीक बात है, उन्होंने कहा जनाब हम तो अदालत जाएंगे इनके लिए कि जनाब इनको क्यों हटाया गया। हुआ क्या है, जहाँ से स्टोरी डेवलप हो रही है जब तक नहीं आ रही सामने, जब मरियम नवाज शरीफ साहब आई हैं और उन्होंने आके वहाँ पे पथराव शथराव किया है नायब के दफ्तर पे, और जिस तरह उन्होंने धमकियाँ दी हैं और जिस तरह पुलिस डर गई है, आपको लगते नहीं था कि लाहौर की पुलिस है, नजर नहीं आती। उस पर इमरान खान साहब को ये कंप्लेंट्स गई हैं और उनकी जो टीम है, उनकी एडमिनिस्ट्रेटिव टीम, वो शहजाद अकबर साहब हूँ, इंटीरियर और पंजाब से रिपोर्ट्स, 2 लोगों के खिलाफ रिपोर्ट्स इमरान खान साहब को दी गई हैं। उमर शेख साहब से पहले की बातें बता रहा हूँ। अच्छा। बहाना ये बन गया है, उन्होंने कहा जनाब के जुल्फ़कार हमीद साहब हैं या आईजी साहब जो हैं, इन्होंने ये नवाज शरीफ साहब या मरियम नवाज साहबा या शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनके किसी भी वाक़े पे, चीज़ पे हाथ डालने को तैयार नहीं है, ये मैनेज करने को तैयार नहीं है। ये डरे हुए लोग हैं, ये समझते हैं कि ना आपके पता नहीं कब बुज़दार साहब चले जाएंगे, पता नहीं हुकूमत रहती है नहीं रहती, ये चले जाएंगे तो शायद शहबाज शरीफ साहब वापस आ जाएंगे। लिहाजा पंजाब की मोस्टली ब्यूरोक्रेसी जो है या आपकी पुलिस जो है वो ज़्यादा लॉयलिस्ट जो है वो शहबाज शरीफ साहब की है, वो कोई एक्ट करने को तैयार नहीं है। आपके कहने पे आपके इंटरेस्ट जो पॉलिटिकल इंटरेस्ट हैं सपोजली या एडमिनिस्ट्रेटिव हैं, वो आईजी साहब या वहाँ पे जुल्फ़कार हमीद साहब जो हैं उनसे हैंडल नहीं हो रहे। और आपने देखा होगा मरियम ने जिस तरह हैंडल किया है तो ये आपके लिए बड़ी एम्बेरसमेंट है। आपको याद होगा कि फौरी तौर पर जुल्फ़कार हमीद को हटाया गया वहाँ से पहले,
ایز اے اسٹیپ کے طور پر. اس کے لیے بھی ان کو آئی جی صاحب کے اعتماد میں نہیں لیا گیا جو میرے ذرائع کہتے ہیں. ان کے لیے میسج بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر تھا کہ آپ سے اسلام آباد خوش نہیں ہے, کہ آپ کو ہم نے بیکنگ دی, آپ کو ہم نے لگایا فرام نو ویئر, آپ کو اٹھایا, آپ کو اچھے طریقے سے ہم لے کے آئے. ہمارا یہ خیال تھا کہ آپ لاہور میں ڈیلیور کریں گے, لیکن آپ کی سافٹ اپروچ ہے ٹورڈز ایک پولیٹیکل پارٹی کے, اسپیشلی مریم والا جو واقعہ بنا ہے تو بات نہیں بن رہی. لیکن پھر بھی وہ کوشش کر رہے تھے. عمران خان صاحب جو ہے ان کو بتایا گیا تھا کہ آنیسٹ, آج جو آپ نے میٹنگ میں بھی بات کی, آج کیبنٹ میں بھی انہوں نے بات کی, عمران خان صاحب نے میرے ذرائع کہہ رہے ہیں, انہوں نے ان کی تعریف کی, ان کی آئی جی صاحب کی, شعیب دستگیر صاحب کی, کہ ایماندار بندے ہیں. ہمارا مسئلہ ایک اور ہو چکا ہے, یا بندہ ایماندار ہے کام نہیں کر سکتا, میرے جیسا نلائق سمجھ لیں چلے, یا کوئی اگر کوئی ادروائز ہے, کوئی کرپٹ ہے تو وہ ایماندار نہیں ہے. اب یہ جیل کرنا بڑا اٹس اے ریئر کہ بندہ ایماندار بھی ہو اور وہ ڈیلیور کرے. وہ 2-3 لوگوں میں نام لے دیتا ہوں تاکہ لوگ یہ نہ کہیں کہ پولیس میں ایسے لوگ وہ نہیں ہیں. وہ آپ کے پاس آنے طارق کھوسا جیسا بندہ تھا, ایماندار بھی تھا, ڈیلیور بھی کرتا تھا, قابل تھا. میر زبیر محمود, وہ آئی جی یہ بلوچستان بھی رہے ہیں, ایف آئی اے کے ایڈیشنل رہے ہیں. یہ 2-3 اس طرح کے آئیکن ہیں پولیس کے پاس جو ایماندار بھی تھے, ڈیلیور بھی کرنے تھے. اب کال پڑا ہوا ہے موسٹلی کہ آپ کے پاس اگر ایماندار ہے تو وہ کام اس کو نہیں آتا, یا وہ ڈر جاتا ہے. اگر وہ اس پہ وہ کام جس کو آتا ہے تو مار دھاڑ کے اس کے الزام آتے ہیں. سو مین ریزن جو بنی ہے وہ یہی بنی ہے کہ مریم نواز صاحبہ کے اس کو ہینڈل نہیں کر سکے, ان کے لوگوں پہ چھاپے نہیں مار سکے, ان کو پرچے, بلکہ ان پہ یہ بھی الزامات ہیں کہ شاید پولیس کی میں بات کر رہا ہوں کہ انہوں نے ان کو اتنا پراپر ٹائم دیا, وہ ضمانتیں کروا لیں, گرفتاریاں نہ کریں, ساری چیزیں نہ کریں. سو میرا یہ خیال ہے کہ عمر شیخ اور نو شیخ یہ اس سے پہلے آلریڈی یہ چیزیں ڈیسائیڈ ہو چکی تھی, لیکن پھر بھی تھا کہ کچھ ٹائم دیں. عمر شیخ کو اس لیے لایا گیا ہے کہ آپ لاہور میں جو قبضے ہو رہے ہیں وہاں پہ مطلب اس طرح کے پولیٹیکل اس طرح کے وہاں پہ پتھراؤ ہو رہے ہیں, نیب کی پیشیوں پہ پولیس ہینڈل نہیں کر پا رہی. ایک آئرن ہینڈ واز ریکوائرڈ اکارڈنگ ٹو انڈرسٹینڈنگ آف فیڈرل حکومت. عامر متین صاحب, آپ کو کیا لگ رہا ہے, آپ پولیس میں اور بیوروکریسی میں یکے بعد دیگرے ہم مسائل دیکھ رہے ہیں, بار بار اجاگر ہو رہے ہیں, ابھی تک کیوں پی ٹی آئی مستقل ایک آئی جی پنجاب کو نہیں دے سکی ہے؟ یہ صرف آئی جی کا مسئلہ نہیں ہے, یہ پاکستان کی گورننس کا مسئلہ ہے. اور یہ پچھلے 20-30 سال میں جو گند ایک پڑا ہوا ہے کہ ایک جو ساری بیوروکریسی وہ جو ہے نا وہ پارٹیزن ہو گئی ہے. یہ آدمی جو ہے یہ شہباز شریف صاحب کا ہے, نون لیگ کا ہے, یہ پیپلز پارٹی کا ہے, اور پی ٹی اے تو خیر ابھی آئی ہے. تو ان کے لیے سب سے بڑا یہ پرابلم ہو رہا ہے کہ لوگ ایک ہوتا, کوئی حرج نہیں ہوتا ہر حکومت کے اندر ظاہر ہے, مگر کافی سارے ایسے افسران کا ایک طبقہ تھا جو نون لیگ کی خاص طور پہ یہ پنجاب کے اندر یہ پالیسی بھی رہی کہ ان کو لائلسٹ چاہیے تھے, اور وہ لائلسٹ جو تھے وہ بیانڈ دی کال آف ڈیوٹی جو ہے وہ کچھ بھی کرنے کے لیے تیار تھے. یہاں پہ پولیس مقابلوں کے اندر بندے بھی مروائے گئے, لوگوں کو بھی اٹھایا گیا, ایک بہت زیادہ نوکری سے آگے کیا گیا. تو یہ جب پی ٹی آئی آئی تو ان کا سب سے بڑا پلان کیا تھا, انہوں نے کہا جناب ہم آپ کو ڈیلیور کریں گے گورننس, اور سب سے بڑا ہمارے پاس جو اس کے لیے ثبوت ہے وہ کے پی کی گورنمنٹ ہے کہ ہم نے کتنا اچھا ڈیلیور کیا کہ وہاں پہ دورانی صاحب کو آئی جی لگایا, ہم نے کوئی پولیٹیکل انٹرفیرنس نہیں کی, اور جو ہے نا ہم آئندہ بھی نہیں کریں گے. اور یہی مسئلہ ہے اصل کہ جی پولیٹیکل انٹرفیرنس جب ہوتی ہے تو گورننس نہیں ہو سکتی, یہ ان کا مین پلان تھا. اب یہ ہے باقی صوبوں کو بھی بات کریں گے, مگر جو ان کے 2 صوبے ہیں کے پی کے اندر بھی, وہاں بھی جو ہے نا اس کی تفصیل بعد میں بتائیں گے, مگر 4-5 جو ہے 3 سندھ میں بدل چکے ہیں آئی جی, 4 بدل چکے ہوئے ہیں کے پی کے اندر, اور یہاں 5ویں سے اب 6ٹھے کی طرف جا رہے ہیں. پنجاب کے اندر صورتحال ہے اس وقت, پنجاب میں صورتحال یہ ہے کہ وہاں ایک بغاوت کا سماں ہے. یہ 1970s میں کھر کے زمانے میں ہوئی تھی پولیس کی بڑی مشہور بغاوت. اس وقت بغاوت ہے کہ یہ جس طریقے سے بھی یہ نہیں ہے کہ یہ اپائنٹمنٹس تبدیلیاں کی گئی ہیں کہ انعام غنی صاحب کو لا دیا گیا, عمر شیخ کا مسئلہ ورسز شعیب دستگیر صاحب, جس طریقے سے یہ کیا گیا ہے آج جو ہے فار ایگزامپل لاہور کے اندر پہلی دفعہ 30-40-50 سال میں ہوا ہے کہ وہاں 12-13 سی پی اوز جو شہروں کے ہوتے ہیں, آر پی اوز, اور ان میں 12-13-15 اکٹھے ہوئے ہیں, وہ میٹنگ ہوئی ہے. انہوں نے پورے پنجاب کے ڈی پی اوز, آر پی اوز اس کے ساتھ بات کی ہے کہ جناب یہ جو ہے نا دس از ناٹ آن. بغاوت اس وقت یہ بغاوت ہے, اس کو بغاوت کہتے ہیں. یاد ہے شہباز شریف کے زمانے میں بھی ایک دفعہ اے سی ایس اور وہ سارے لوگ اکٹھے ہو گئے تھے, ایڈمنسٹریٹو ایک کو ہوا ہے, اور انہوں نے کہا جناب کچھ کو اعتراض ہے ان سبارڈینیشن پہ کہ یہ جو لڑائی ہوئی اس کے اندر میں سمجھتا ہوں خاص طور پہ شعیب دستگیر اور عمر شیخ صاحب کے درمیان جو ہوا
تو اس کی لڑائی کا بیک گراؤنڈ یہ تھا کہ شعیب دستگیر صاحب نے بھی جو ان کی جو 20ویں سے 21ویں گریڈ کے اندر جو تھا ایک ترقی جو تھی وہ ترقی آئی جی کا اختیار ہوتا ہے، وہ کرنا چاہیں، اس بورڈ جب بیٹھتا ہے اس کے اندر تو ان کی مرضی ہے، مگر انہوں نے بڑے سخت الفاظ استعمال کیے، وہ بھی نا بیانڈ دی لائن آف جو ہے نا پروموشن والی میٹنگ میں، کہ یہ میں الفاظ نہیں دہرانا چاہتا ان کی انٹرنل میٹنگ سے، مگر نازیبہ الفاظ انہوں نے استعمال کیے اور انہوں نے پوری کوشش کی۔ اس کے بعد پی ٹی آئی کو ضرورت تھی ان کو جو ہے عمر شیخ صاحب کو لانے کی، بنیادی وجہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ یہ شکایت آ رہی تھی کہ سارے افسران جو ہے نا نون لیگ کے ہیں، وہ ہمارے ساتھ ہیں ہی نہیں ہے، سارے ایم پی اے، ایم این اے، لاہور کے اور وزیر ہے وزراء، وہ یہ شکایت جناب پولیس تو ہماری سنتی نہیں ہے، سارے بندے تو ان کے لگائے ہوئے ہیں۔ اور یہ وہ آدمی تھے عمر شیخ صاحب، ان کے اور کئی شاید نقائص بھی ہوں گے، اچھے برے افسر ہوتے ہیں، مگر ان کو شہباز شریف صاحب نے 10 سال پنجاب سے بدر کر کے رکھا، مارک کیا ہوا تھا کہ ان کے ساتھ ایک وہ والا تھا۔ تو یہ ان کے متعلق، اور اوپر سے ڈی جی خان میں ان کی جو اپائنٹمنٹ کی تھی وہاں پہ ان کی اچھی رپورٹ آ رہی تھی، انہوں نے کہ ڈیلیور کیا۔ تو آج کیبنٹ کی میٹنگ کے اندر عمران خان صاحب کو یہ بتایا گیا اور انہوں نے یہ کہا کہ میں ان کو اس لیے وہاں پہ لگا رہا ہوں کہ ہمیں لاہور میں بندہ چاہیے جو ڈیلیور کرے، وہاں پہ ڈیلیور کوئی نہیں ہو رہا، اور خاص طور پہ ہمارے پارٹی کے جو انٹرسٹ ہے وہاں پہ پولیس ہمارے ساتھ کوآپریٹ نہیں کر رہی ہے۔ سو یہ ایک بنیادی اب ایشو ہوا، مگر جو لگائے گئے جو ہیں صاحب انعام غنی صاحب، ان کے خلاف ایک پوری اپنی ایک لسٹ ہے جو کہ پروگرام میں بعد میں کریں گے، مگر ہم چاہ رہے ہیں کہ تینوں پارٹیز جو اس وقت متحارب گروپ ہیں، تینوں افسران، ان سے بات کر سکیں۔ تو کلاس صاحب میرا خیال عمر شیخ صاحب تو ہمارے پاس شاید لائن میں موجود ہیں، ہم نے کال کی ہوئی ہے انعام غنی صاحب کو اور شعیب دستگیر صاحب کو بھی کہ وہ ہمارے ساتھ اگر ڈیورنگ دا پروگرام کوشش کر رہی ہے ہماری ٹیم بھی، کہ اگر وہ اپنا ورژن دینا چاہیں یا کل بعد میں ہمیں ورژن دے دیں، ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ اور میرا عمر شیخ صاحب لائن پہ شاید موجود ہے تو بات کروا دیں۔ لاہور عمر شیخ صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ویلکم ٹو دی شو سر۔ سامنے آئی ہیں باتیں کہ آپ نے شاید رابطہ کرنے کی بھی کوشش کی ہے، آپ نے ان سے بات کرنے کی بھی کوشش کی ہے، لیکن کامیاب نہیں ہو سکے آپ، کوئی معافی بھی آپ مانگنا چاہ رہے ہیں اس حوالے سے؟ میں ذرا تھوڑا سا شیخ صاحب، ماریا نے تو پوچھا، اس کا تو آپ جواب دیں گے۔ اتنا بڑا سارا رولا پڑا ہوا ہے پورے ملک میں کہ ایک سی سی او پی آپ کی وجہ سے لاہور کے آپ لگے ہیں، وہ پرائم منسٹر آف پاکستان آئے، کیبنٹ میں بھی آپ پہ ڈسکشنز ہوئی ہے، لاہور میں بھی ہے، ٹی وی شوز میں بھی سارا کچھ ہوا ہے۔ یہ ہمیں بتائیں گے کہ کیا کچھ ہوا ہے؟ جسٹ مطلب ٹویٹ ایس کہ ہمیں کچھ نہیں پتا، یہ کیا اتنا بڑا واقعہ ہوا ہے آپ کے درمیان اور آئی جی صاحب کے درمیان کہ کسی ایک کا آپشن کرنا تھا اور پرائم منسٹر آف پاکستان نے آپ کا آپشن کیا ہے؟ سر واٹ وینٹ رانگ؟ اچھا سر، میں اس میں آپ کو جواب دوں کہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، میری سلیکشن اسی نارمل پروسیجر سے ہوئی ہے جس طرح پنجاب میں سلیکشنز عرصہ دراز سے، بلکہ شہباز شریف صاحب کے وقت سے ہو رہی ہے۔ اور وہ کیا ہے کہ پینل بنتا ہے، پینل کا انٹرویو ہوتا ہے اور کسی ایک کا نام آ جاتا ہے۔ میرا بھی اسی طرح ہوا ہے۔ اب اس میں ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ وہ سی ایم صاحب نے کنسلٹ کیا ہے جسے کہ نہیں، کیونکہ شہباز شریف صاحب تو کسی سے کنسلٹ ہی نہیں کرتے تھے۔ تو مگر یہ میں سمجھتا ہوں سی ایم صاحب اور ان کے باقی جو رفقائے کار ہیں، بیوروکریسی کے لوگ ہیں، پولیٹیکل لوگ ہیں، انہوں نے سلیکشن کر کے میری سلیکشن کر دی، میں آ گیا۔ میں اگلے دن فوری طور پر کال آن کرنے چلا گیا، مجھ سے انہوں نے پوچھا تھوڑی سی آواز آپ کی کم آ رہی ہے آپ کے اینڈ پہ یا ہمارے اسٹوڈیو میں؟ اگر آواز تھوڑی سی بڑھا دی جائے۔ جی سر اب آ رہی ہے سر، پلیز کیری آن۔ اچھا، تو میری نارمل سلیکشن ہوئی، نوٹیفیکیشن ہوا، نیکسٹ ڈے میں ایز پر پروسیجر چلا گیا، آئی جی صاحب کو سلام کیا، ان سے گائیڈنس اور پرائورٹیز لی اور آ کے میں نے میٹنگ کی۔ اب کہانی میٹنگ میں شروع ہوتی ہے۔ میرا موقف یہ ہے کہ سٹی پولیس ڈسٹرکٹ پولیس آرڈر کے چیپٹر نمبر 3 آرٹیکل 6 کے تحت ایک سیپریٹ اینٹیٹی ہے، اور اس کا مجھے بھی شاید اتنا ادراک نہ ہوتا۔ یہ ادراک ہوا جب 14 قتل ہوئے ماڈل ٹاؤن میں لاہور پولیس کے حوالے سے جی، اور اس وقت یہ الزام لگا پولیس پہ۔ تو آئی جی صاحب کو جوڈیشل انکوائری میں پوچھا گیا، مشتاق سکھیرا صاحب کو، کہ جی آپ کا کیا رول ہے ان مرڈرز میں؟ تو انہوں نے پلینلی کہا کہ جی میرا کیا ہے، یہ تو سیپریٹ پولیس ڈسٹرکٹ ہے اور اس کو پولیس آرڈر کے تحت یہ سیپریٹ اینٹیٹی ہے، اینڈ سی سی پی او از آل پاورفل اینڈ ہی از ریسپانسبل فار آل ایکٹس اینڈ اومیشنز۔ اب یہ بات آپ پولیس والوں کو اس طرح نہیں سمجھا سکتے، لہذا مجھے پولیس کی زبان میں سمجھانا پڑا اور ان کو کہنا پڑا کہ بیٹا یہ ساری ذمہ داری میری ہے،
कल को हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, जुडिशियल कोर्ट, ये जो भी आया वो मेरे जिम्मे का आएगा। क्यों कि हम एक निहायत पोलराइज्ड सोसाइटी के अंदर पुलिसिंग कर रहे हैं, विच इज ट्रिकी है, सेंसिटिव है, मुश्किल है। लिहाजा अगर कोई सेंसिटिव और ट्रिकी केस के मुतल्लिक कोई FIR दर्ज करने का, कोई FIR कैंसिल करने का ऑर्डर कहीं से भी आए, हत्ता कि IG ऑफिस से भी आए, आपने मेरी कंसेंट के बगैर वो काम नहीं करना, ये कहा है मैंने। अच्छा सर, ये बताएं शेख साहब कि आपके हवाले से भी आमिर साहब भी बता रहे थे कोई एडमिनिस्ट्रेटिव वो जब उन्होंने चेंजेस किए हैं IG साहब वगैरह की, कोई कू वगैरह कुछ वो आपके मतलब RPOs DPOs सारे वगैरह जो हैं गुजरांवाले के CCPO RPO साहिवाल के फैसलाबाद के, ये सारे शहरों के बड़े शहर हैं, ये एक बड़ी ज़्यादा रेसिस्टेंस आ रही है। और उनका एक इल्ज़ाम ये है कि आपने भी जो मीटिंग की आके ज्वाइन किया तो उसमें शायद IG साहब की शान में कोई नाजेबा अल्फाज किए कि उन्होंने रेसिस्ट करने की कोशिश की थी और आप ज़ाहिर हमें बताया गया है सुपरसीड भी हो गए हैं, तो आपने कहा है कि उनको बता दीजिएगा कि मैं लग गया हूँ, इस टाइप की कोई नाजेबा अल्फाज कहे तो उस पर जो है ये जो रैंक एंड फाइल है उनको काफ़ी ज़्यादा एतराज़ हो रहा है, उनको इनाम गनी साहब पे भी एतराज़ है। आपका ये वर्जन चाह रहे थे। पहली चीज तो ये है कि इन्होंने ये हमारी PSP एसोसिएशन है उसका पंजाब चैप्टर है जिसका मैं मेंबर हूँ। हमारे प्रेसिडेंट है राव सरदार अली खान, कल उन्होंने उसका इजलास बुलाया जो कि अनऑथराइज्ड था। पंजाब के तमाम फील्ड कमांडर्स को आप नहीं बुला सकते एज पर लॉ, ये तो है मेरा वो वर्शन। लेकिन जब मुझे पता चला कि आज 1 बजे इजलास है, मैं भी उधर चला गया चूंकि मैं मेंबर हूँ, और जाके मैंने राव सरदार साहब को सलूट किया। ही वॉज प्रिजाइडिंग द सेशन और मैंने पोडियम पे खड़े होकर कहा कि जी मैं सिर्फ, चूंकि आप सारे भाई ऑफिसर्स यहाँ पर इकट्ठे हुए हुए हैं, RPOs DPOs CPOs, तो मैं अपना वर्शन देना चाहता हूँ। जिस पे मुझे कहा गया कि हम आपका वर्शन नहीं सुनेंगे। मैंने कहा जी मैं शेख उमर हूँ, मैं वर्शन सुना के जाऊँगा। मैंने बताया कि मैंने IG साहब की कोई बेअदबी, डिसरिस्पेक्ट, डिसरिगार्ड नहीं किया, ना ही टेंडेड था। मैं 3 दिन से उनसे रब्ता कर रहा हूँ कि जनाब मेहरबानी करें, मुझे माफ़ कर दें या मुझे टाइम दे दें, मैं आ जाता हूँ। मैं कि मुझे टाइम नहीं मिला। उस पर उन्होंने कहा जी बस ठीक है, आपका वर्शन हो गया, अब आप यहाँ से चले जाइए। मैंने दोबारा सलूट किया और वहाँ से कमरे से बाहर निकल गया। बस ये शेख साहब एक ये भी आ रहा है कि वहाँ पे जो कुछ इल्ज़ामात लग रहे थे कि शायद आपने कोई गिरफ्तारियाँ की हैं, कुछ कब्जे ग्रुपों पे हाथ डाला है, कोई कातिल मुबैना कातिल थे, तो शायद वो नहीं चाहते थे, जो आपके हाई अप्स हैं, मैं नाम नहीं लेना चाह रहा चलें, कि वो नहीं चाहते थे कि आप उन लोगों पे हाथ डालें और आपने जाके ज़ीरो टॉलरेंस रखा है, शायद उस पर भी कुछ एतराज़ात है जिससे मज़ीद डिफरेंसेस बढ़े हैं। और शायद IG साहब ने ये भी आर्डर्स पास किए थे आगे कि जनाब कि जैसे आपने कहा कि कोई FIR कोई एक्शन मेरे से पूछे बगैर नहीं करना, तो ऐसे IG साहब ने भी आर्डर्स किए थे अपनी टीम को कि आपने कोई आर्डर अगर आपको उमर शेख साहब देते हैं तो आपने भी इनकी नीम माननी है। तो ये ट्रू है कि कुछ लोग आपने पकड़े कब्जे ग्रुप वगैरह जिनमें कोई IG साहब जिस पे खुश नहीं थे? समझ गया हूँ क्लासर साहब। पहली चीज तो IG साहब ने ऐसा ऑर्डर मेरे जूनियर ऑफिसर्स को हरगिज़ नहीं दिया। राइट सर, मेरे नॉलेज में नहीं है। उन्होंने मैच आज 5वां दिन है, मुझे 5 दिन में उन्होंने पूरी कंप्लायंस दी है। इस वक्त भी मैं एक मीटिंग कॉल की हुई है और अभी 10:30 बजे मैंने उनके साथ बैठना है। वो मेरे पास सारे आई हुई है, कोई मसला नो नॉन कंप्लायंस। नंबर 1। नंबर 2 ये है, यस ये बात ज़रूर है कि मुझे हायप से टास्क मिला कि एक आदमी यूसुफ मर्डर हो गया है नवाब टाउन थाना में, उसको खोखरों का एक गैंग है, यकूब खोखर उसके बेटे, उन्होंने कत्ल किया है। मैंने उसकी इंक्वायरी जब किया यहाँ पे अपने ऑफिस में, तो मैंने कहा सबको बात बुलाओ। उस इंक्वायरी में मुझे पता चला कि मकतूल यूसुफ ने, जिसका एक प्लाट यकूब खोखर वालों ने कब्जे में लिया हुआ था, उसने पुलिस और रेवेन्यू की मदद से अपना प्लाट खाली करवा लिया था। उसके बाद खोखर ग्रुप ने उसको थ्रेट दिए जान से मारने की। उसने SHO को बताया, SHO ने कोई एक्शन नहीं लिया, जिसकी वजह से वो तीसरे दिन मर्डर हो गया मोटरसाइकिल पे। अब वो कितना बड़ा खुद बेचारा अमीर होगा जो मोटरसाइकिल पे जा रहा था, उसको मर्डर कर दिया गया, ये आप अंदाजा कर सकते हैं। तो मैंने जब केस सुना तो मौजूदा जो SHO बैठा हुआ था, मैंने कहा नहीं यार ये तेरा तो कसूर ही नहीं। तो कॉल दी ओल्ड SHO, क्यों क्या हुआ है, वो किधर गया जी, उन्होंने सस्पेंड कर दिया। यानी वही रवायती तरीका जिसका
पूरा जमाना मुखालफ है और इमरान खान का विजन है कि भाई जो बंदा गलत है उसको सजा दो। इन्होंने साइड का लाइन पे रखा हुआ था। मैंने कहा किधर है पुलिस लाइन, मैं बुला लो, आ गया। मैंने कहा तुझे क्यों नहीं बेटा, उसके लिए जब तुझे कहा कि मुझे थ्रेट है जान से मारने का, पब्लिक पार्टी कोई शरीफ आदमी थी, कहते नहीं। मैं कितने पर्चे थे, कहते 11। कि कौन से थे, सारे कब्जे के। तो मैं इसका मतलब है वो एस्टैब्लिश्ड कब्जा ग्रुप था खोखरों का, जो कि आपने अक्सर सुना होगा अखबारों में, नवाब टाउन का ये जो इलाका है हमारा उस तरफ का। तो मैंने उससे कहा तुमने प्रिवेंटिव एक्शन क्यों नहीं लिया? पहला था कि 11 केसेस के चलान थे, उसके खिलाफ 3 महीने का डिटेंशन लेता और उनको प्रिवेंटिव डिटेंशन में तो अंदर डालता जेल में। तूने वो नहीं किया। तुझे 107, 150 का सिंगल साइडेड वर्जन लेना चाहिए था ताकि मजिस्ट्रेट की अदालत में तू चलान पेश करता, वो उधर पेश होके अपने मुचलके देते, शोटिस देके हम इसको नहीं मारेंगे। और जो सबसे ईमान का खफीफ दर्जा है वो हमारे पास भी है। वो क्या कि आप थाने में उसको बुला लेते हैं, उसको कहते हैं तेरे खिलाफ ये किसी ने दरखास्त दी है, इधर लिख के दे के तू उसको नहीं जान से मारने का या उसको नुकसान नहीं पहुंचाएगा। मैंने तूने तीनों में से कुछ किया है? कहते नहीं थे। मैं लाओ हथकड़ी, फिर तो 109 में सर आप हथकड़ी की जरा रुकें सर। आपके बारे में मुझे पता चला है, कुछ मैं जानता हूं जाती तौर पर भी, आपके खिलाफ इसलिए भी पुलिस में रिएक्शन आ रहा है कि शायद बड़े अरसे बाद कोई पुलिस अफसर आया है जो पुलिस के खिलाफ कार्रवाई पे आके उस पर यकीन रखता है। वो कहते हैं कि जब तक पुलिस की पुलिसिंग नहीं होगी तो पुलिस ठीक नहीं होगी, आवाम को तो पकड़ लेते हैं। तो ये भी रिएक्शन है आप पे कि आप बल्कि डेरा गाजी खान में तो मशहूर था कि आप वहाँ पे, मेरा ख्याल है आपने डीएसपी पे, एसएचओ कई को दफ्तर में बुला के हथकड़ियाँ लगवा देते थे, तो आपने फिर लाहौर में वही काम शुरू कर दिया, जाते ही एसएचओ गिरफ्तार। जाऊंगा, इसी का नाम उमर शेख फारूक है। मुझे इमरान खान साहब ने अक्टूबर 18 में बुलाया था कि आपको आईजी इस्लामाबाद तक आए। ये जो लोग मेरे पे आज इतराज कर रहे हैं ना कि सीसीपी क्यों लगा दिया, मुझे उस वक्त आईजीपी इस्लामाबाद का जो पैनल था मैं उसमें भी शामिल था। मैंने खान साहब ने कहा कि जी बताएं उमर, तो इतना अरसा हो गया तजर्बा ये वो, बताओ पंजाब पुलिस कैसे ठीक होगी? मैं कहा सिर्फ एक फार्मूले से, पुलिसिंग ऑफ पुलिस। वजह कि हमारे जो मिसकंडक्ट है ना उसका फाइनेंशियल बेनिफिट इतना बढ़ गया है कि उसके आगे सस्पेंशन, एक्सप्लेनेशन और शो काज नोटिस की वैल्यू ही नहीं रही। एक मैं क्राइम पार्टनर के साथ मिलकर अगर पुलिस ऑफिसर होने के जरिए करता हूं तो मुझे पता लगता है मेरा तो 1 करोड़ हिस्सा है, 50 लाख हिस्सा है, 2 करोड़ हिस्सा है। अब उसके ऊपर मैंने क्या एक्शन किया, मैंने उसको सस्पेंड कर दिया। कहना कर दे, मैं 3 महीने बाद फिर बुला लूंगा, 2 करोड़ तो मेरे घर आ गया। या तो मैं ये समझता हूँ कि ये पुलिस कोर्ट मार्शल एक सिर्फ रिफॉर्म की जरूरत है कि जिस तरह मिलिट्री में आप एक ऑफिसर को सस्पेंड करते हैं या डिसमिस करते हैं, वो दोबारा नहीं आ सकता मिलिट्री में। सिर्फ एक रिफॉर्म की जरूरत है पाकिस्तान में, पुलिस कोर्ट मार्शल उसका नाम दे दें, उसको पुलिस अकाउंटेबिलिटी रूल्स कह दें। ये जब तक नहीं होंगे उस लास्ट क्वेश्चन सर, आपने अभी मीटिंग भी करनी है 10:30 पे, लास्ट क्वेश्चन हम आपको बिल्कुल 10:30 पे छोड़ रहे हैं सर। आपके थैंक यू वेरी मच कि आपने ज्वाइन किया। ये तस्वीर दिया जा रहा है कि लाहौर में शायद जो पहले वो सीसीओपीओ थे या आईजी साहब खुद जो अभी हटे हैं, ये नवाज लीग के क्राउड को हैंडल नहीं कर पा रहे थे, खौफ में थे कि कल को वापस आ जाएंगे। मरियम नवाज साहबा का भी हमने देखा, वहाँ पे भी पुलिस की हमें सामने नजर आई। तो नवाज लीग भी रिएक्ट कर रही है कि उमर शेख साहब को हमें सीधा करने के लिए लाया गया और हमें इन्होंने आके सबक सिखाने हैं। तो इज इट ट्रू सर कि आप उनको सबक सिखाने गए हैं या क्या ये उनका इतराज आ रहा है सर? इस गलत है। मैं आपको ये बताऊं कि 30 साल की मेरी हिस्ट्री है सामने। मैं प्रोफेशनली काम करता हूं लॉ के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए। मैंने आज तक कोई पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं की और यही मेरा एविडेंस है। और इंशाल्लाह मैं आगे, ये आप देखते जाएंगे, आप 3 महीनों में देखेंगे लाहौर खुद बुलाएगा, कहेगा मेरे अंदर तब्दीली आ गई है, लाहौर कहेगा, ये मेरा वादा है। बहुत शुक्रिया शेख साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, आपने ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर आपने हमें ज्वाइन किया। यहाँ आमिर साहब ब्रेक का टाइम हुआ है। एट द एंड उमर शेख साहब का जो स्टांस है वो ये कह रहे हैं कि रिफॉर्म्स होना ज़रूरी हैं। ये रिफॉर्म्स कैसे मुमकिन होंगी, आमिर साहब से भी जानेंगे, क्लास्ट्रा साहब से भी जानेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। उमर शेख साहब का हमने स्टैंड सामने रखा, उन्होंने गुफ्तगू भी की है। आमिर साहब बात वो कर रहे थे कि इस्लाहात ज़रूरी हैं, कैसे होंगे इस्लाहात?
اس وقت جو ہے نا اصلاحات بڑا یہ ایکیڈیمک کوسچن ہو گیا ہے. اس وقت پنجاب کے اندر میں بتا رہا ہوں کہ 50 سال بعد اس وقت بغاوت ہوئی ہوئی ہے. 50 ایڈمنسٹریٹو کو جو نارملی میں انگریزی کی اصلاحات کرتا آج کل وہ ہے بغاوت اس وقت میں کہ 50 پنجاب کے اندر تقریباً 50 افسران ہیں جنہوں نے آج ساری وہ جو ویڈیو کانفرنسنگ کے اوپر بیٹھ کے یہ کہا ہے کہ جناب ہم نہیں کام کریں گے. وہ پین رکھ کے فائلیں رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. اس وقت کرائسس ہے, کرائسس سچویشن ہے. اور اس کی ایک وجہ سب سے بڑی یہ ہے کہ یہاں پہ ملٹیپل پاور سینٹرز ہیں. ملٹیپل پاور سینٹر ہیں. یہ کوئی بندہ جو ہے پرائم منسٹر عمران خان کا لگنا ہے تو کوئی جو ہے آئی بی کی ریکمنڈیشن پہ فلانی ایجنسی جو ہے کوئی پرویز الائی. یہ تو ہر جگہ سے وہ کوئی چیف منسٹر کا بھی کہیں رول چل جاتا ہے. تو یہ 10 سال شہباز شریف ایک آدمی تھا جس کے حکم پہ چلتا تھا, ایک بندہ پولیس چلاتا تھا. یہ فرق ہے. مگر اس وقت جو لڑائی ہے وہ یہ صرف ان کے ہٹائے جانے سے زیادہ شعیب دستگیر صاحب کے یہ انعام غنی صاحب کے لگائے جانے پہ لڑائی ہو رہی ہے کہ جناب یہ جو صاحب لے کے آئے ہوئے ہیں ان کے اوپر بے تاشا کریڈٹ یہ لے رہے ہیں کہ جناب وہ شہزاد اکبر اور زلفی بخاری نے لگایا. میں سب سے بڑا کریڈٹ ہے ان کا نام ہے اعظم خان. اعظم خان کے یہ نام غنی صاحب بیچ میٹ ہیں 17واں گریڈ 17th کامن کے جو ہیں, اور تقریباً کوئی 20-25 افسران ہیں جو اس کو سپرسیڈ کر کے 22ویں گریڈ کے 15ویں 16ویں کامن کے بیچ کے وہ بیچارے گھر پہ او ایس ٹی بیٹھے ہوئے ہیں. کسی کی طرف نظر نہیں جا رہی, انہوں نے اپنا بنا دیا. کہا یہ جا رہا ہے یہ مذاق اسلام آباد میں یہ ہے کہ یہ عمران خان کا دور حکمرانی نہیں ہے. یہ عہد اعظم خان, سکندر اعظم تھا نا, ابھی خان اعظم ہے. یہ 23 سال پیچھے خاقان اعظم بھی خاقان اعظم یہ جو تھے وہ کہتے ہیں 23 منگول جو ہے نا 23 سال وہ کہتے ہیں عمران خان نے سٹرگل اس لیے کی تھی کہ اس کے بعد اعظم خان حکومت چلا سکے. تو اعظم خان نے پہلے ان کے اوپر بڑے سنگین الزامات تھے, تفصیل بتاتے ہیں, وہ ہٹوائے. پھر ان کی پروموشن 21ویں گریڈ میں کروائی. اب یہ جانے سے پہلے وہ ہر جگہ پہ اپنے جو ہے نا کوشش کر رہے ہیں نا ورلڈ بینک جانے کی, ہر جگہ پہ اپنے بندے پلیس کروا رہے ہیں. تو یہ پنجاب ہے. ان پہ الزام 3-4 کوئکلی میں کہہ دوں کہ ان کے پاس کیبنٹ کی بہت بڑی خبریں ہیں کلاس صاحب کے پاس. ایک تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کا جو ہے نا یہ پی ٹی آئی کی جو شکایت ہوتی ہے کہ جو ان کا کزن دیکھیں نا وہ پیپلز پارٹی کا ہمایوں صاحب پریزیڈنٹ ہے تو میرے لیے یہ میٹر نہیں کرتا. اس کے بعد ان کے اوپر ہے کہ جناب ایک لسٹ عمران خان صاحب نے منگائی تھی مجھے جو ناپسندیدہ افراد, میں کرپٹ نہیں کہہ رہا, وہاں شاید یہی لکھا تھا کہ لسٹ بھیجی جائے, تو ان کا نام بھی اس لسٹ میں تھا. انعام غنی صاحب کا بھی جو عمران خان سے بعد لسٹ گئی تھی. اس کے بعد سب سے بڑا جو بہت بڑا سنگین الزام ہے کہ ان کو ایف آئی اے نے بشیر میمن صاحب کی نگرانی میں ایک رپورٹ کرائی تھی. ہیومن سمگلنگ کا ایک بہت بڑا کیس ہوا تھا. 20-25 لوگ یہاں سے افغانی آتے تھے, یہاں سے اسلام آباد ایئرپورٹ سے ایف آئی اے ان کو لندن شندن بھیج دیتی تھی. برٹش ہائی کمیشن نے اتنے لمبے لیٹر لکھے کہ جناب سارا ہی جو پکڑا جاتا ہے بندہ وہ ایک ہی بندے کا نام لیتا ہے, وہ ان کا نام لیتا تھا. انہوں نے وہ لیٹر بھی دبا لیا, وہ ان کے اوپر کیس چلتا رہا. یہ اخباروں میں لوگ بھول جاتے ہیں. اتنی بڑی یہ جو ہے نا یہ خبریں چھپتی رہی ہیں, 4 صفحے کی اتنی موٹی وہ رپورٹ تھی. پہلے ان کے جو درمیان میں کہتے کہ جب گورنمنٹ آئی تھی تو ناصر الملک صاحب جو ہیں وہ بھی یہ سوات کے ہیں, اعظم خان صاحب کی والدہ بھی سوات کی ہیں, یہ بھی مالاکنڈ سوات کے ہیں. تو یہ خاندانی اس کے اندر نا ان کے بھائی کو احسان غنی صاحب کو انہوں نے آئی بی کا چیف لگایا. انہوں نے 2 کام کیے تھے احسان غنی صاحب نے. انہوں نے ایک اپنے سب سے اچھا وہ 2-3 مہینے میں بہت اچھا کمرشل پلاٹ لے لیا, اور دوسرا اپنے بھائی کا یہ کیس کلیئر کر دیا. تو اس کے بعد ان کی پروموشن جو ہے اعظم خان صاحب نے کروائی بھی ہے, وہ اتنی خوفناک رپورٹ ہے. اور یہ دوسرا, آج تک انہوں نے پنجاب میں ہارڈلی کوئی پوسٹنگ کی ہے, ان کو پنجاب کا پتہ ہی نہیں ہے. تو یہ حال ہے کہ پنجاب کے صوبے کا, باقی صوبوں میں بھی بڑی ہے. میں چاہ رہا ہوں, میں نے بڑی فاسٹ پیس پہ باتیں بتائی ہیں کہ کیبنٹ کی بڑی انسائڈ اسٹوریاں کلاس صاحب کے پاس موجود ہیں. ویسے تو آج بڑا سارا تھا, اتنا بڑا ایونٹ ہے کہ اسی پہ بات کی جاتی پولیس کے حوالے سے, لیکن وی ول کنٹینیو فالو اپ کل اور کچھ اس پہ کر لیں گے. بس یہ میں کہہ دوں کہ ان کی لاسٹ جو اپوائنٹمنٹ تھی انعام غنی صاحب کی ایڈیشنل آئی جی لگایا گیا تھا جو ساؤتھ پنجاب, وہ آپ کا ساؤتھ پنجاب سے بہ گیا نا.
बहरहाल वो कोई ना कोई और किसी को वहाँ पे मिल जाएगी पोस्टिंग। मैं ज़रा कैबिनेट की शेयर करना चाहिए, इसी से कंटिन्यू करते हैं। कैबिनेट ने भी इसको टेकअप किया। आमिर साहब ये जो है ये पंजाब की वहाँ पे, और किसी मिनिस्टर ने नहीं पूछा, जिक्र किया इमरान खान साहब ने खुद, जो मेरे ज़राए कह रहे हैं, कैबिनेट को खुद उन्होंने ब्रीफ किया। उन्होंने बताया जनाब कि बड़े अच्छे अफसर हैं शोएब दस्तगीर साहब, उनकी ईमानदारी की जैसे मैंने पहले का तारीफ की, लेकिन उन्होंने कहा वो चल नहीं पा रहे थे जिस तरह के फेडरल हुकूमत चाहती थी। मैं पहले आपको पहले हिस्से में मैं उसको बता चुका हूँ कि क्या वजूहत है। या तो बंदा ईमानदार है तो उसे काम नहीं होता, अगर काम करता है तो फिर ईमानदार नहीं। अब इनमें से दो वाला तो फिर मिलता ही नहीं है, वो तो फिर वो पैकेज डील तो नहीं है यहाँ पे पाकिस्तान में इस तरह की, वो रेयर है। उसमें खान साहब ने बात की कि उमर शेख साहब कर इनके डिफरेंसेस है, और मैंने कोशिश की खान साहब के बकौल कि दोनों को बिठा के या कहीं पे बातचीत कराई जा सके, लेकिन इतने डिफरेंसेस ज़्यादा हो गए थे। अब हमें पिक करना था तो उमर शेख साहब को करें या दस्तगीर साहब, तो उन्होंने कहा जनाब कि हमने फिर उमर शेख साहब, वही रीज़न मैंने बताया कि वो एक आयरन हैंड चाहते हैं कि नवाज लीग जितना डोमिनेट कर रही हो, जितने उसमें थ्रेटनिंग स्टाइल में आ रही है तो वो कम हो। एक तो ये थी। एक जो दूसरी बड़ी स्टोरी थी साजिद गोंदल साहब के हवाले से, अभी वो खबरें भी शायद आ रही हैं कुछ सोशल मीडिया पे कि शायद ये रिकवर्ड, थैंक्स गॉड, उनकी फैमिली को मुबारक, उनके दोस्तों को मुबारक, हम भी सारे कंसर्न थे कि इस बैक सेफली। कंडेमेबल वाकया है, बहुत ज्यादा तकलीफ दह वाकया है, और खुदा के लिए ये सिलसिला बंद। हाँ, इसी पे आज सबसे बड़ी जो बात के और कोई वजीर नहीं बोला जो मुझे बता रही, शीरी मजारी साहबा। शीरी मजारी साहबा को मैं उनका नाक़िद भी रहा हूँ और भी तनकीद करते हैं, लेकिन वो कहते हैं ये क्रेडिट दें, वो फट पड़ी हैं आज कैबिनेट में। उन्होंने यही बात की जो मेरे ज़राए ने मुझे कुछ बताया है। उन्होंने कहा खान साहब ये क्या हो रहा है हमारे मुल्क में, हम तो इन्हीं चीज़ों के खिलाफ, आप फोर्स्ड या डिसअपेरेंस के खिलाफ आप तकरीरें करते थे, मैं तकरीरें करती थी, PTI करती थी। पता ये चला है हमारी हुकूमत में ये वाक़यात हो रहे हैं। बल्कि जो मेरे ज़राए के मुताबिक जो लफ्ज़ उन्होंने यूज़ किया है, उन्होंने कहा जनाब ये तो हमारी हुकूमत में हमारे पे धब्बा आ रहा है कि यहाँ पे लोग डिसअपेयर होना शुरू हो जाते हैं। हम ये कहते हैं हमें पता नहीं है, 24 घंटे 48 घंटे हमें पता नहीं चलता, फिर हम नोटिस लेते हैं, फिर बहस मुबहसा होती है। प्लस उन्होंने कहा जनाब कि कौमी असम्बली में या ये उसमें ये कैबिनेट उस डिवीजन या उस कैबिनेट के पास 2 साल से मेरा एक बिल पड़ा हुआ है फोर्स्ड डिसअपेरेंसेस का, कहते उसको कोई टच नहीं करने को तैयार, आगे नहीं जाने देता। अगर आप उसको आगे जाने देते तो आज कुछ बहुत सारा उसमें से निकल आता, ये चीज़ें ना हो, हम इनको लीगलाइज करें, कानूनी शक्ल दें और ये लोग इस तरह ना उठा के ले जाएं। लास्टली मैं कहूँगा कि और भी बड़ी खबरें हैं। जो मज़े की चीज़ हुई आज वहाँ पे वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब और तारिक बशीर चीमा साहब के दरमियान थोड़ी सी, मैं लाइट लफ्ज़ यूज़ कर रहा हूँ, थोड़ी सी सर्दी गर्मी थोड़ी सी हुई है। वो कहाँ पे हुई है कि आज उन्होंने PPL के वो लगा रहे थे आमिर साहब, ये कुछ मेरे पास डॉक्यूमेंट्स भी हैं, PPL के बोर्ड के मेंबर लगवा रहे थे सर उस पर। पता ये चला है कि उसमें एक बोर्ड का जो मेंबर है यहाँ पे इसके मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम के, तो सेक्रेटरी साहब का रिश्तेदार निकल आया है, उसको 99 नंबर मिले हुए थे आउट ऑफ 100। जब इंटरव्यूज होते हैं ना सारे, कॉन्फिडेंस कितना है, काबिल कितना है, तजर्बा कितना है, बंदा कितना है, तो उसके मतलब 100 मार्क्स होते हैं। एक बंदे के निकले हुए थे 99 नंबर्स। उस पर परवेज खटक साहब ने इतराज किया, उन्होंने कहा जनाब ये 99 ये नंबर वाली ये शख्सियत कौन है? तो उन्होंने फिर खुद कहा, परवेज खटक साहब ने, अकॉर्डिंग टू माई सोर्स, उन्होंने कहा भाई साहब ये सेक्रेटरी साहब जो हैं इनके रिश्तेदार हैं, इनके अजीज हैं, और अगर सेक्रेटरी के अजीज को नहीं मिलेंगे यहाँ 99 नंबर तो किसको मिलेंगे? तो वहां पे हुआ। अच्छा, उस पे सेक्रेटरी साहब ने बड़ा इंटरेस्टिंग जवाब दिया सर कैबिनेट को, जिस पे तारिक बशीर चीमा साहब में थोड़े से अफेंड हो गए। तो सेक्रेटरी साहब ने कहा जी जब हम, उन्होंने पंजाब में ये उस वजीर आला भी थे बाद में कुछ अर्सा, उन्होंने कहा जनाब कि इसके बारे में अगर मेरा कज़न है, तो परवेज इलाही साहब का ये कहना होता था कि जनाब मेरे कज़न अगर कोई है तो मेरा कज़न सारे नलायक भी नहीं हो सकते, कोई काबिल भी तो हो सकता है, काबिल भी तो कोई हो सकता है। बात तो ठीक थी उनकी। तो उस पे उन्होंने कहा जनाब ये इमरान खान साहब ने कहा भाई साहब कि मतलब ये था कि आप परवेज इलाही वाले दौर वाली मिसालें ना दें हमें कि उस वक्त उनका क्या विजन था, क्या विजडम था, हमारी है। इस पे तारिक बशीर चीमा साहब जो है ज़रा उनको नेगेटिव पोर्ट्रे हुए ना ये परवेज इलाही साहब कि उनकी फिलासफी गलत साबित होगी। अब चीमा साहब जैसा बंदा कैसे बर्दाश्त कर सके कि उनकी परवेज इलाही साहब की शान में गुस्ताखी और सुनते रहें। उस पर उन्होंने ज़रा सख्त कोई कॉमेंट जवाब दिया, तो उस पर खैर वज़ीर आज़म साहब ने आगे से बात को ज़्यादा उन्होंने नहीं बढ़ने दिया। मैं चाहूंगा अब ये जो बगावत के ऊपर जो हुई है ना पंजाब में 50 अफसर करे, मैं क्विकली ऐड कर दूं कि ये आप इजीली ऐड कर सकते हैं। अच्छा, मैं तो आपकी घड़ी की तरफ देख देख के वो डर जाता हूं। मुझे टाइम बता दे। आज जब ये देखती है ना तो 5 मिनट है पूरा आपके पास। 5 मिनट तो बहुत ज्यादा है। हमारे पास खबरें हैं कि इशारा कर दिया कि आपसे कहा है वो क्लास साहब ये जो ये रोज कैबिनेट मीटिंग में हो रहा है कि वज़ीर जो हैं वज़रा ये कह रहे हैं कि जनाब हम जो कहते हैं ये बंदे लगा दें, वो वहाँ पे वो नहीं लग पाते हैं। और मैं ये जो कह रहा हूँ ना, खाने आज़म का ये अहदे आज़म खाने आज़म का जो ये दौर है सिकंदर आज़म के बाद, ये इसके अंदर एक इन्होंने तरीका निकाला हुआ है। तरीका ये निकाला हुआ है कि उन्होंने अपने बेस्ट फ्रेंड जो है ना, जिस तरह एहसान गनी साहब ने पहले वो किया हुआ था, वो IB के चीफ लगाए हुए हैं जो है डॉक्टर सुलेमान साहब जो है,
وہ ہر بندہ جس کو وہ ناپسند کریں یا نہ لگوانا ہو وہ نیچے سے رپورٹ آ جاتی ہے اس کے متعلق کہ جناب اس کا ماضی ٹھیک نہیں رہا ہوا, اس نے بچپن کے اندر جو ہے نا کانجی پی تھی اور اس کے پیسے نہیں دیے, لہٰذا یہ نہیں لگ سکتا. تو وہ ان کے ہاتھ میں یہ ربر سٹیمپ ہے, وہ پرائم منسٹر کو جا کے کان میں بتا دیتے ہیں کہ اس کی رپورٹ ٹھیک نہیں آئی ہے اور وہ بندہ ہو جاتا ہے ریجیکٹ. تو یہ شفقت محمود صاحب بھی ہے کہ وہ جو کل پرسوں ہم رپورٹ کر رہے تھے 3-4 وزراء شکایت کر چکے ہیں کہ جناب ہمارے ہر بندہ ہی جو ملنے والا ہے واقف ہے وہ سارے کے سارے ہی برے ہیں, اور جو کہ جازیب خان جن کے اوپر کیسز ہوئے ہوئے ہیں یا یہ خان صاحب جتنے بھی ان کے اپنے قوانین دوست ہیں وہ سارے اچھے ہیں, ہمارے سارے برے ہیں. تو یہ سسٹم کرائیٹیرین خدا کے لیے یہ چینج کریں. یہ جعلی سرٹیفکیٹ کی جو فیکٹری لگائی ہوئی ہے نا اس فیکٹری میں بھی ذرا غور کریں. جو آپ نے ابھی بات کی نا کہ یہ سارے اپنی یہاں پرنسپل سیکریٹری اپنے بیچ میں لگاتے ہیں, ڈی ایم جی کلاس کو یہ آپ داد دیں. یہ واحد گروپ ہے جو ایک دوسرے سے جیلس نہیں ہوتا. بیچ میٹ اسپیشلی بیچز ان کے مشہور ہوتے ہیں ہر دور میں. آپ کو یا 64 تھا, نرگس سیٹی نے 7th کامنس کا کیا, اب یہ 17th کامن ہے. وہ بیچارے 14, 15, 16 والے تو وہ جا کے راول ڈیم میں خودکشی کر لینا. اچھا خیر, یہ کوئی بھی آ جائے یہ اس وقت تک دکھ ہوتا ہے ان کو جب تک خود یہ گروپ اس میں نہیں آ جاتا, اس لیے ان کو شکایتیں ہوتی ہیں. اس سے پہلے یہ فواد صاحب کے اپنے بیچ میں دنیا بھر میں انہوں نے لوگوں کو لگایا, 15th کامن انہوں نے سارے دوستوں کو لگوایا. سر اس سے پہلے نرگس سیٹھی صاحب آئیں, انہوں نے اپنے دوستوں کو لگایا. اس سے پہلے جاتے جو میں نام لیتا جو جاوید صادق صاحب تھے ان پہ یہ تھا بینظیر بھٹو صاحبہ کے میرا خیال ہے پرنسپل سیکریٹری, اگر میں غلط نہیں کہہ رہا. جونیئر لگا کے ستیاناس ہوتا ہے نا, اگر سینئر لگے تو پھر سینئر لگے گا. ایک بات بتاؤں, یہی پرابلم میں ہوتا ہوں کہ جب فواد حسن فواد اور یہ جو جونیئر پی ایس پی ایم لے کے آتے ہیں وہاں سے پڑھنا پڑتا ہے. تھوڑا سا میں بھی آپ کی طرح سوچتا تھا کہ جونیئر سینیارٹی آگے آنی چاہیے. پھر میں ایک نتیجے پر پہنچا کہ ضروری نہیں ہوتا کہ سینئر سارا عقل مند ہو, جونیئر بھی عقل مند ہو سکتے ہیں. بعض لوگ ڈیلیور نہیں کر سکتے. وہ جتنے سینیارٹی کا کنسیپٹ جو ہے یہ بڑی ایک لمبی بحث ہے, ہم اس پہ ضرور کریں گے. سینئر فارغ کرنے شروع کر دیں نا, سپرسیڈ کریں, فارغ کریں. اس پہ جو بات ہوئی ہے سارے گروپس کی, اگر اعظم خان صاحب آج مطلب ہے وہ کہتے لیٹ می بی ڈیولز ایڈوکیٹ, مطلب اگر میں بنوں تو اعظم خان صاحب بھی وہی کچھ کر رہے ہیں جو ان سے پہلے یا نواز شریف صاحب کے پرنسپل سیکریٹری کرتے تھے, ان سے پہلے بینظیر بھٹو صاحب کے کرتے تھے, جنرل مشرف صاحب کے جو ان کے تھے وہ کرتے ہوتے تھے. اپنے بیچ میٹس کو اپنے لوگوں کو لایا جائے. لاسٹلی میں سر اس پہ کہوں گا, ابھی آپ نے ایڈمنسٹریٹو کو کی بتائی ہے نا, میرے بہت سارے دوست ہیں ناراض بھی ہو گئے ہمارے شو سے, مجھے کچھ کے کوئی میسیجز بھی ہیں, کوئی اینگری میسیجز بھی ہیں پولیس کی طرف سے, کوئی دوست ان کو کہیں جو ویل وشر ہیں. پنجاب میں سٹینڈ سٹل ہے, پولیس نہیں ہو رہی, پتہ نہیں جو چوری ہیں ڈاکو ہیں ہو رہے ہیں, اس کا کوئی انچارج نہیں اس وقت. پہلے انہوں کنٹرول کی ہوئی تھی چوریاں ڈاکو پوری پنجاب پولیس نے. شہباز شریف رائے گالیاں دیتا تھا سارے ان کو, ایک کو کب انہوں نے وہاں پہ کیا. انہوں نے جب وہاں پہ آ کے کروایا تھا, ماڈل ٹاؤن کروایا, 18 بندے مروائے, پولیس سے اونرشپ دی. شہباز شریف نے کہا میں تو سویا ہوا تھا جناب, مجھے 12 بجے ٹی وی سے پتہ چلا ہے. ان کو شہباز شریف گالیاں دیتا تھا اور یہ گالیاں کھا کے مسکراتے تھے. اس وقت ان میں سے کسی, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جناب جو ہوا ہے ٹھیک ہوا ہے غلط ہوا ہے, پولیس کا انٹرنل ہے. کئی دفعہ ہیومن رائٹس ابیوزز ہوتے ہیں. ان کو سے پوچھیں سہیوال میں آپ نے بندے مارے, بچے مارے آپ نے, ان کے ماؤں کے سامنے آ کے آپ کو یاد ہوگا جو سہیوال کا واقعہ ہوا, باپ مارا گیا, ماں ماری گئی, بہن ماری گئی. بزدار لگائیں گے تو یہی ہوگا نا پھر. نہیں ایٹ دا اینڈ وہی جو اوپر سے ہولڈ کر رہا ہے وہ ٹھیک ہوگا تو نیچے کام ٹھیک ہوگا. اس وقت پولیس کو یہ خیال نہیں ہے کہ ہم نے بچے مار دیے ہیں یار, یا ہم نے کسی کے پیرنٹس مار دیے ہیں. سو میرے کہنے, اور آپ کو یاد ہے اس وقت آئی جی جو تھے, اگر میں غلط نہیں کہہ رہا, وہ اس پہ وہ تھے ایک سلیمی صاحب تھے, انہوں نے پریس ریلیز نکال دی تھی کہ جناب یہ دہشت گرد تھے جو مارے گئے ہیں, یہ بچوں کا کہہ رہے ہیں دہشت گرد تھے جو مارے گئے. یس, سو یہ جو پولیس ہے نا, ان کو پتہ ہے کہ یہاں پہ چیف منسٹر ویک ہے, ان کو پتہ ہے آئی جی ویک ہے, کیونکہ آئی جی صاحب جس کا سفارشی مل جائے وہ جا کے اچھی پوسٹنگ لے لیتا ہے. کے اوپر بیٹھا رہنا کوئی شہباز شریف صاحب جیسا بندہ جن کو گالیاں بھی دے, اور یہ حمزہ شہباز کو انٹرویو دیتے تھے سارے کے سارے حمزہ شہباز کے سامنے جاتے تھے. پہلی حاضری وہی ہوتی تھی, انٹرویو وہی ہوتا تھا. اب یہ بھی خدا نخواستہ کہہ رہے کہ شہباز شریف صاحب کو لے آئے. نہیں ایسا بالکل ہم نہیں چاہ رہے. میں کہہ رہا ہوں اگر ان کے اوپر تھوڑی سی کوئی ان کو گالیاں دے, ان کو آ کے حمزہ شہباز سے اس پہ ڈی پی او کو انٹرویو کروائے, انٹرویو حمزہ شہباز شریف کو دینے کو تیار ہیں, یہ آ کے چیف منسٹر کو ان کو دینے کو تیار نہیں. خیر یہ اس پہ ہم بات جاری رکھیں گے انشاءاللہ. کل کے پروگرام میں اس کو ڈسکشن کریں گے. ناظرین پروگرام کا ٹائم ختم ہو چکا ہے, انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.